अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज आपका पाक स्टडी का सेकेंड लेक्चर है और आज का टॉपिक है हमारा हिंदुस्तान में इस्लामी दौर हुकूमत के दौरान इस्लाम की बुनियादी इक़दार, मुसलमान, मुस्लिहीन और समाजी सकाफ़ती हवाले से नज़रिया पाकिस्तान की वजाहत। नज़रिया पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की रूह है। इसी की वजह से ये महफूज और सलामत है। पाकिस्तान के वजूद का इन्हिसार इसी नज़रिए पर है जिसकी बुनियाद पर ये वजूद में आया। बरसगीर के मुसलमानों ने पाकिस्तान इसी नज़रिए के तहत बरसगीर के मुसलमानों ने पाकिस्तान इसी नज़रिए के तहत कायम किया और यही नज़रिया मजबूत और मुस्तहकम रख सकता है। इस्लामी सूलों के नफाज के लिए ही पाकिस्तान कायम किया गया। इस लाइन को अंडरलाइन कीजिए। और पहली लाइन जो मैंने बोली थी, नज़रिया पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की रूह है और इसी ही की वजह से ये महफूज है, इसे भी अंडरलाइन कर लीजिए। इस्लामी इक़दार, बरसगीर के मुसलमानों ने पाकिस्तान के मुतालबे के वक्त ये तय किया था कि इस्लाम के सुनहरी असूलों पर मबनी माशरा बनाया जाएगा, जहाँ इस्लामी इक़दार मसलन इंसाफ, मसावात, आज़ादी और रवादारी को फ़रोग़ दिया जाएगा। इससे भी अंडरलाइन कीजिए कि जब पाकिस्तान का मुतालबा किया गया तो ये पहले तय किया गया कि इसे इस्लाम के सुनहरी असूलों पर मबनी माशरा बनाया जाएगा, जहाँ इस्लामी इक़दार मसलन इंसाफ, मसावात, आज़ादी और रवादारी को फ़रोग़ दिया जाएगा। जामे पाकिस्तान के बाद कायद-ए-आज़म से किसी ने यह सवाल किया कि तकसीम के बगैर भी बरसगीर के मुसलमान अपने मज़हब के मुताबिक इबादत करने की आज़ादी है, फिर मुतालबा पाकिस्तान का क्यों किया गया? तो आपने जवाब दिया कि भाईचारा, मसावात और इंसानी दोस्ती हमारे मज़हब, सकाफ़त और तहज़ीब की बुनियादी बातें हैं। चूँकि हमें इन्हें बुनियादी इंसानी हुकूक़ के ख़त्म होने का खदशा था, इसलिए हमने पाकिस्तान की तख्लीक के लिए जदोजहद की। तो वो स्टूडेंट्स इसे भी अंडरलाइन कीजिए। कायद-ए-आज़म की नज़र में पाकिस्तान को एक ऐसा मुल्क बनाना था जहाँ हकूक़, इंसानी आज़ादी, इंसाफ और रवादारी कारफरमा होना थी। इसे भी अंडरलाइन कीजिए कि पाकिस्तान को कैसा मुल्क बनाना चाहते थे। कायद-ए-आज़म पाकिस्तान को कैसा मुल्क बनाना चाहते थे। एक शॉर्ट क्वेश्चन बनता है ये आपका कि जहाँ हकूक़, इंसानी आज़ादी, इंसाफ और रवादारी कारफरमा होना थी। इसी तरह ही पाकिस्तान और दूसरे ममालिक और माशरे के लिए एक मिसाल बन सकता था, ताकि वो भी इसके नक्शे कदम पर चलकर खुशगवार और फलाही सूरत इख्तियार कर सकते। नज़रिया पाकिस्तान फलाही और मिसाली रियासत के क़याम की बुनियाद समझा गया। अंडरलाइन कीजिए इसको कि नज़रिया पाकिस्तान फलाही और मिसाली रियासत के क़याम की बुनियाद समझा गया। आगे है मुसलमान, मुस्लिहीन। बरसगीर में दो कमी नज़रिए की इब्तिदा मैंने पहले भी आपको पढ़ाया। ये बार बार ये लफ्ज़ आएगा कि उस वक्त इसकी इब्तिदा हो गई थी जब बरसगीर में मुसलमानों की आमद हुई। फिर मुख्तलिफ मौक़े पर इस नज़रिए की वजाहत, तरक्की और मजबूती के इम्कान की सूरतें पैदा होती गई। 1867 में सर सैयद अहमद ख़ान ने बहुत वाज़ेह अल्फाज में जब हिंदी उर्दू तनाज़ा उठा कि हिंदू और मुसलमान दो अलग अलग कौमें हैं और दोनों एक दूसरे में जज्ब नहीं हो सकती। 1879 में मौलाना जमालुद्दीन अगवानी और 1819 में मौलाना अब्दुल हलीम शरर और 1828 में मौलाना मुर्तज़ा अहमद महकश ने मुसलमानों के लिए अलग रियासत के क़याम की बात की। इल्लामा इकबाल ने 1930 में अपने खुतबा इलाहाबाद में मुसलमानों के लिए अलग रियासत का तस्वुर दिया। अब ये जितना पैराग्राफ है इसे अंडरलाइन कीजिए। इसमें तीन बातें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। एक ये कि वो कौन से मुस्लिहीन हैं जिन्होंने अलग रियासत के क़याम के लिए बात की। इसमें सर सैयद अहमद ख़ान ने, जमालुद्दीन अगवानी ने, अब्दुल हलीम शरर और मौलाना मुर्तज़ा अहमद महकश हैं। और इल्लामा इकबाल ने 1930 में अपना खुतबा इलाहाबाद में अलग रियासत का तस्वुर पेश किया। बरसगीर के मुसलमानों के लिए माशरती और सकाफ़ती हालात। नज़रिया पाकिस्तान एक मखसूस तर्ज़ ज़िंदगी और तहज़ीब व सकाफ़त की दावत देता है। बिलाशुबा बरसगीर की मुस्लिम तहज़ीब, सकाफ़त पर इस्लाम ने गहरे असरार छोड़े हैं। बरसगीर के मुसलमानों के मुनफरद नस्ली, तमदनी, तारीख़ी विरसा और जोग्राफ़ी माहौल की वजह से भी रवायात ने नशो-नुमा पाई। ऐसे तमाम तरीक़े जो इस्लामी तालीमात के ख़िलाफ़ नहीं थे, वो यहाँ के मुसलमानों का सकाफ़ती विरसा थे।
تھا اور آج بھی ہے۔ انڈرلائن کیجئے کہ ایسے تمام طریقے جو اسلامی تعلیمات کے خلاف نہیں تھے وہ یہاں کے مسلمانوں کا ثقافتی ورثہ تھا اور آج بھی ہے۔ برصغیر میں دوسری قوموں کے ساتھ رہ کر مسلمانوں نے اسلام کی ثقافتی اقدار کا تحفظ کیا۔ اس کو بھی انڈرلائن کیجئے۔ اسلام اپنی روح میں ایک جمہوری نظام ہے اور اس میں شورائی طریقے کو اہمیت حاصل ہے۔ شورائی مطلب شورا یا مشورہ۔ اسلام میں قانون کی حاکمیت کو یقینی برصغیر کے مسلمانوں میں رواداری، انصاف اور جمہوریت کی جڑیں مضبوط ہوئیں۔ نظریہ پاکستان میں جمہوریت ایک اہم ستون کی حیثیت رکھتی ہے۔ انڈرلائن کیجیے اسے۔ قومی تعمیر نو کا انحصار ملی جذبوں کی آبیاری، جمہوریت کی کامیابی اور اسلام سے وابستگی ہے کہ قومی تعمیر نو کا انحصار کس پر ہے؟ ملی جذبوں کی آبیاری، جمہوریت کی کامیابی اور اسلام سے وابستگی پر ہے۔ برصغیر میں کئی زبانیں بولنے والے مسلمان رہتے تھے۔ ان کی ثقافتیں، روایات، نسلیں اور سماجی ماحول مختلف تھے اور رنگوں میں بھی یکسانیت نہیں تھی۔ دین اسلام ہی وہ واحد طاقت تھی جو تمام مسلمانوں کو ایک سانچے میں ڈھالے ہوئے تھی۔ اب یہاں بھی ایک کویسچن بنا لیجیے یا MCQ کہ وہ کون سی طاقت تھی جو مسلمانوں کو ایک سانچے میں ڈھالے ہوئی تھی؟ وہ طاقت تھی دین اسلام۔ اسلام کی روح سے مسلمان کا بھائی ہے اور مسلمان ہمیشہ اپنی پہچان اپنے مذہب کے حوالے سے کراتا ہے۔ علامہ اقبال نے مذہبی بنیادوں پر زور دیا اور ملت کی اساس کے حوالے سے حقیقی تصور اپنے اشعار میں یوں پیش کیا: اپنی ملت پہ قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی، ان کی جمعیت کا ہے ملک و نسب پر انحصار، قوت مذہب سے مستحکم ہے جمعیت تیری۔ کانگریس اور انگریزی حکومت کی مشترکہ قوت قائد اعظم اور آل انڈیا مسلم لیگ کے مضبوط ارادوں کی راہ میں رکاوٹ نہ بن سکی، یعنی کانگریس اور انگریزوں نے مل کر قائد اعظم اور آل انڈیا مسلم لیگ کے مضبوط ارادوں کو ختم نہ کیا، بلکہ دونوں نے ہی مل کر بہت کوشش کی پاکستان نہ بننے کے لیے، ہزاروں رکاوٹیں کھڑی کی، لیکن قائد اعظم کے مضبوط ارادوں نے اور مسلم لیگ کے مضبوط ارادوں نے ان کو ایسا کرنے نہ دیا اور آخرکار پاکستان بنا کر ہی دم لیا۔ قائد اعظم ان دونوں سے مسلمانوں کو آزادی دلانا چاہتے تھے اور ہندوؤں کی عددی برتری اور انگریزی حکومت کی بے پناہ طاقت مسلمانوں کو پاکستان بنانے سے نہ روک سکی۔ اس کی وجہ صرف اسلام سے مسلمانوں کی وابستگی تھی۔ قائد اعظم اسلام کی سربلندی اور مسلمانوں کے تحفظ کے لیے مسلسل کوشاں رہے اور مخالفتوں کے پہاڑ بھی ان کا راستہ نہ روک سکے۔ مسلم قوم نے اپنی عظیم قائد کی سربراہی میں اپنے آپ کو ایک مضبوط بھرپور قوم ثابت کیا اور ملی اتحاد کے ذریعے مسلمانوں کے جداگانہ قومیت کے تصور کو کامیاب بنایا، اور یہ تصور کیا تھا؟ نظریہ پاکستان کہلایا۔ انڈرلائن کر لیجئے کہ وہ کون سے رہنما تھے جن کی سربراہی میں آپ کو ایک مضبوط اور بھرپور قوم ثابت کیا اور ملی اتحاد کے ذریعے مسلمانوں کا جداگانہ یعنی علیحدہ قومیت کے تصور کو کامیاب بنایا۔ تو یہ تصور کیا تھا؟ نظریہ پاکستان۔ اسلامی ریاست اور اقلیتوں کے حقوق۔ قائد اعظم نے دو ٹوک الفاظ میں فرمایا کہ پاکستان ایک مذہبی نہیں بلکہ اسلامی اور فلاحی ریاست ہوگی، جہاں غیر مسلموں کو مسلمانوں کے برابر درجہ دیا جائے گا۔ وہ آزاد اور خوشگوار فضا میں سانس لے سکیں گے اور انہیں برابر حقوق حاصل ہوں گے۔ رواداری اور انصاف کے تقاضے پورے کیے جائیں گے۔ 1147 کو پاکستان کی دستور ساز اسمبلی میں اسلامی ریاست کے تصور کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا: آپ عبادت کے لیے اپنی مخصوص عبادت گاہوں میں جانے کے لیے آزاد ہیں۔ آپ کا تعلق چاہے کسی عقیدے سے ہو، ریاست کا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ پاکستان کے تمام شہری مساوی ہیں اور انہیں مساوی حقوق حاصل ہوں گے۔ آج کا ٹاپک ہمارا یہیں تک کا تھا۔ اللہ حافظ۔